बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल मन्नान, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट। नाज़रीन, क्या आपने कभी सोचा है कि आपका दिमाग ख्यालात को बुनना बंद क्यों नहीं करता? मुसलसल बोले जा रहा है, आपको थका रहा है। वाई यूर माइंड नेवर स्टॉप थिंकिंग? दिमाग में मुसलसल चलने वाले ख्यालात को कैसे रोकें, खासकर वो ख्यालात जिनकी कोई तुक ही नहीं बनती, फजूल किस्म के ख्यालात जो आप सोचना भी नहीं चाहते। ऑटोमेटिक थॉट्स खुद ब खुद ही आए जा रहे हैं, और एक ख्याल जो कि दिमाग के अंदर चिपक जाता है, आपकी जान ही नहीं छोड़ता। रिपीटेड थॉट्स। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि आप सोने के लिए लेटते हैं लेकिन आपका दिमाग दौड़ना शुरू कर देता है? पुराने वाकयात, मुस्तकबिल की फिक्र, लोगों की फिक्र, क्या सोचेंगे, क्या कह देंगे, गलतियां, पछतावे। फिर अचानक आपके जहन में यह ख्याल आता है कि आप क्या सोच रहे हैं, आपका ख्याल क्यों सोचे जा रहा है, रुक नहीं रहा। लिटरली आपके जहन में हजारों ख्यालात चल रहे होते हैं और आप उनको रोक नहीं पाते। नाज़रीन, बहुत से लोग इस हालत से घबरा जाते हैं और वो फौरन सोचते हैं क्या मैं पागल हो गया हूं, मेरा जहन क्यों नहीं रुक रहा, क्या मेरे जहन में कोई खराबी आ गई है। लेकिन हकीकत बिल्कुल इसके बरक्स है। आज के वीडियो सेशन में हम यही डिस्कस करने वाले हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और दूसरों तक शेयर करें। इस वीडियो सेशन में हम देखेंगे कि दिमाग में एक्चुअली इतने ज्यादा ख्यालात आते क्यों हैं। दिमाग का वो सिस्टम जो हमें सोचने पर मजबूर कर रहा होता है, और फिर हम सीखेंगे वो साइंसी तरीके जो हमें इससे निजात दिला सकते हैं और हमारे जहन को पुरसकून रहने में हमारी मदद कर सकते हैं। शुरू करते हैं, दिमाग क्यों नहीं रुकता। सबसे पहले एक अहम हकीकत जान लें कि आपका दिमाग बिल्कुल भी खराब नहीं है। जहन का काम ही सोचना है। आपके पास दिमाग है इसीलिए तो वो सोच रहा है। जैसे दिल का काम धड़कना है, फेफड़ों का काम सांस लेना है, इसी तरह दिमाग का काम ख्यालात पैदा करना है। नाज़रीन, मसला ख्यालात नहीं होते, मसला ये होता है कि हम ख्यालात में फंस जाते हैं। बात करेंगे डिफॉल्ट मोड नेटवर्क की, दिमाग का सोचने वाला मैकेनिज्म। नाज़रीन, न्यूरोसाइंस के मुताबिक दिमाग का एक ऐसा सिस्टम और नेटवर्क होता है जिसे हम कह सकते हैं कि हमारा ऑटो पायलट पे वो नेटवर्क चल रहा होता है, जिसकी वजह से हमें सोचें आती हैं। इसे डिफॉल्ट मोड नेटवर्क कहते हैं। और पता है, दिमाग का ये सिस्टम, ये नेटवर्क उस वक्त ज्यादा एक्टिव काम करता है जब आप फारिग होते हैं, जब आप कुछ खास काम नहीं कर रहे होते या आप बिल्कुल अकेले हों। इस वक्त दिमाग का ये सिस्टम काम करना शुरू कर देता है। माजी को दोहराना, मुस्तकबिल की बार बार फिक्र करना, अपने बारे में मनफी सी बातें करते रहना। और इसके बारे में जो रिसर्चेज हुई हैं वो ये बताती हैं कि दिमाग का ये ऑटो पायलट, ये डिफॉल्ट मोड नेटवर्क अमूमन मनफी ख्यालात पैदा करता है और अक्सर ये तनकीदी ख्यालात बनाता रहता है। यही वजह है कि अक्सर जो लोग ज्यादा सोचते हैं उनमें एंजाइटी, डिप्रेशन, ओसीडी के मसाइल शुरू हो जाते हैं, उनमें लाइफ सेटिस्फेक्शन बहुत कम होती है। पार्ट 2, दिमाग एक्चुअली हकीकी और इमेजिन्ड फियर में फर्क नहीं कर पाता। वो जो ख्याली सा खौफ होता है उसमें और हकीकी खौफ में फर्क ना कर पाना दिमाग का ये जेन्युइन इशू है कि वो अक्सर हकीकत और सोच और तखय्युल में फर्क नहीं कर पाता। एक चीज तो एक हकीकत है, एक चीज है आपका तसव्वुर। दोनों में दिमाग जब फर्क नहीं कर पाता तो ओवर थिंकिंग और बढ़ जाती है, और वो जितने भी इमेजिन्ड फियर होते हैं वो बिल्कुल रियल मालूम होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि दिमाग उन पे भी उतनी तवज्जो दे रहा है जितनी किसी हकीकत पर तवज्जो देनी चाहिए। मसलन कोई शख्स बैठे बैठे ये सोचना शुरू कर दे कि अगर मुझे दिल का दौरा आ गया तो आपका दिमाग इस सोच को भी खतरा समझ लेगा कि वाकयातन दिल का दौरा कभी आ जाएगा आपको। ये थॉट आता है, साथ ही आपके दिल की धड़कन तेज हो जाती है, आपको पसीने आना शुरू हो जाते हैं, सांस तेज, और जिस्म में एक लड़खड़ाहट आ जाती है, लरजना शुरू हो जाता है जिस्म। हालांकि हकीकत में आप बिल्कुल महफूज हैं, लेकिन ख्यालात में आप वल्नरेबल हैं, आपको परेशानी आया चाहती है। नाज़रीन, यही वजह है कि बहुत से लोग सिर्फ ख्यालात की वजह से एंग्जाइटी का शिकार होते हैं। मेरे पास एक पेशेंट है, वो अक्सर शिकायत करता है कि जब मैं सोने लगता हूं तो मेरे जहन में ये ख्याल आता है अगर मैं मर गया तो। फिर वो फौरन मोबाइल उठाता है और गूगलिंग शुरू कर देता है। जो भी उस सेंसेशन उसे महसूस होती है, अपनी सेंसेशंस को, छोटी छोटी बारीक सी सेंसेशंस को वो बढ़ा चढ़ा के लेता है, क्योंकि उसका अमिगडाला हाईजैक हो चुका है। अमिगडाला सारी चीजों को अपनी तरीके से चला रहा है। वो क्या करेगा, वो गूगलिंग करेगा, फिर वो दिल की धड़कन चेक करता है। सुबह सबसे पहला काम वो यही करता है कि मुझे ईसीजी करवानी है, डॉक्टर शॉपिंग, साइबरकॉन्ड्रिया, सिम्टम्स को बार बार चेक करते रहना और बार बार टेस्टिंग करवाते जाना, मोबाइल पे हकीमों के नुस्खे देखना, डॉक्टर्स की वीडियोस देखना, और तरह तरह के इमेजिन्ड फियर उनको वाटरिंग करते रहना। लिटरली उनको खुद पानी देकर उस खतरे को बढ़ाना है।
پھر وہ گھبرا جاتا ہے، حالانکہ اس کے ٹیسٹ تمام نارمل آتے ہیں۔ مسئلہ اس کی بیماری نہیں ہے، اصل مسئلہ اس کا دماغ تھا جو خیالات کو حقیقت سمجھ رہا تھا۔ اور ایسے لوگوں کو اپنے خیال کو حقیقت سمجھنے کا اتنا جنون ہوتا ہے کہ یہ اپنے ہر خیال کو حدیث کا درجہ دیتے ہیں کہ بس مجھے لگ رہا ہے کہ ہارٹ اٹیک آ جائے گا تو آ جائے گا، آپ تو دور بیٹھے ہیں ڈاکٹر صاحب، آپ کو کیا پتا میں کس حالت میں ہوں۔ پارٹ 3، اچھی خبر یہ ہے کہ دماغ بدل سکتا ہے، آپ کے یہ خیالات، اس سے جان چھڑوائی جا سکتی ہے۔ سب سے اہم بات ہی یہ ہے کہ آپ کا دماغ پتھر کا نہیں ہے، دماغ میں ایک حیرت انگیز صلاحیت ہے جس کو نیوروپلاسٹیسٹی کہتے ہیں، جس پہ میں اکثر بات کرتا رہتا ہوں۔ یعنی دماغ خود کو نئے طریقوں سے ترتیب دے سکتا ہے، بس آپ اس کے آڑے نہ آئیں، آپ اپنے دماغ کو بدلنے دیں۔ بہت سے لوگ بیمار نہیں ہوتے بلکہ وہ بیماری کو خود چھوڑ نہیں رہے ہوتے، بیماری ان کو چھوڑ کے جانا چاہتی ہے لیکن وہ جانے نہیں دیتے، ایسے جیسے مانو کہ وہ خود بیمار رہنا چاہتے ہیں۔ یہ سراسر ان کے کوگنیٹیو ڈسٹورشنز ہوتے ہیں، خیالات کے بگاڑ۔ ان کی ٹریننگ ہی اس طرح ہوئی ہوتی ہے، نہ کوئی انسٹیٹیوٹ ہے، نہ کوئی تربیت کا ادارہ ہے۔ والدین کی تو پوچھو مت، میں کیا بتاؤں آپ کو، انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے کہ والدین کیا کرتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ جو صحیح تربیت ہے، جو صحیح مشقیں ہیں، ایکسرسائز ہے، اگر وہ آپ کریں، جیسے میری ویڈیوز دیکھیں اور نوٹس بنائیں اور ان کو روزانہ کی بیس پہ اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیں، تو دماغ کے کنٹرول سینٹرز مضبوط ہونا شروع ہو جاتے ہیں، ڈیفالٹ موڈ نیٹ ورک کم فعال ہوتا ہے، دماغ کے اندر ایک کنٹرول، ایک ریزسٹنس پیدا ہو جاتی ہے کہ آپ کو پھر ایسے آٹومیٹک تھاٹس نہیں آتے اور ذہن زیادہ پرسکون ہو جاتا ہے۔ ناظرین، میرا گلا بھی ذرا خراب ہے اور تھوڑی صحت ڈاؤن ہے، میری آواز شاید آپ کو چینج لگے، اس کے لیے معذرت۔ یاد رکھیں کہ مقصد یہ نہیں ہے کہ خیالات کو ٹوٹلی ختم کر دینا ہے، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ اصل مقصد یہ ہے کہ آپ خود فیصلہ کریں کہ کس خیال کو توجہ دینی ہے اور کس خیال کو توجہ نہیں دینی۔ پارٹ 4، اب ہم دماغ کو مضبوط کرنے کی کچھ مشقیں سیکھیں گے، کچھ ایسی ٹیکنیکس، ایکسرسائز جو آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گی انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین، یہ تمام ٹیکنیکس، ایکسرسائزز سائنس سے ثابت شدہ ہیں اور ہزاروں لوگوں کو فائدہ دے چکی ہیں۔ آپ کو سننے میں لگے گا یہ تو میں نے کیا، ریپیٹڈلی یہ چیزیں کرنی ہیں۔ نمبر 1، باڈی سکین ٹیکنیک۔ یہ ایک بہت پاورفل ٹیکنیک ہے، اس کو مائنڈ فلنس ایکسرسائز کہتے ہیں۔ اس میں آپ آہستہ آہستہ اپنی توجہ کے مرکز کو چینج کرتے ہیں، جیسے کہ آپ بیٹھے بیٹھے اپنی توجہ کا مرکز اپنے باڈی پارٹس، ڈفرینٹ باڈی پارٹس پہ لے جاتے ہیں۔ بیٹھے بیٹھے آنکھیں بند کریں اور پہلے توجہ دیں اپنے پاؤں پر، پھر ٹانگوں پر، پھر اپنے پیٹ پر، پھر اپنی چیسٹ پر، پھر اپنے شولڈرز پر، پھر اپنے سر میں۔ اس سے کیا ہوتا ہے، آپ کا دماغ آپ کی سوچوں سے نکل کر جسم میں آ جاتا ہے اور دماغ پرسکون ہونا شروع کر دیتا ہے۔ نمبر 2، نوٹس اینڈ ریٹرن ٹیکنیک۔ ناظرین، یہ بھی مائنڈ فلنس کی ہی ایک بیسک ٹیکنیک ہے۔ جب بھی آپ کو احساس ہو کہ آپ کا ذہن بھٹک رہا ہے یا بھٹک گیا ہے تو آپ صرف نوٹس کریں اور واپس آ جائیں۔ نوٹس کر لیں کہ اچھا تو میرا دماغ ادھر ادھر بھاگ رہا ہے، بس نوٹس کریں اور واپس آ جائیں اپنے کام میں، جو بھی کام کر رہے ہیں صرف نوٹس کرنا ہے۔ مثلاً آپ کتاب پڑھ رہے ہیں، اچانک آپ کا دماغ کسی مسئلے میں پھنس گیا، بس پھر خود سے کہیں کہ میرا دماغ بھٹک گیا تھا اور واپس اپنا فوکس اس بک میں لگا دیں، توجہ دوبارہ سے کتاب پر مرکوز کر دیں اور یہ مشق بار بار کریں۔ جب بھی لگے دماغ بھٹک رہا ہے فوراً کہیں کہ میرا دماغ بھٹک رہا ہے، نوٹس کریں اور دوبارہ اپنی روٹین کو جاری کریں۔ بار بار یہ پریکٹس کرنی ہے۔ نمبر 3، پریزنٹ مومنٹ اینکرز۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ روزمرہ کے کاموں کو بالکل توجہ سے اور انہماک سے کرنا۔ مثلاً جب آپ برتن دھو رہی ہوں، جب آپ چہل قدمی کر رہے ہوں، جب آپ پڑھ رہے ہوں، جب آپ چائے پی رہے ہوں، جب آپ ایون واش روم میں ہوں، صرف اسی کام پر توجہ دینی۔ مثلاً چائے پیتے وقت اس کی خوشبو کو محسوس کریں، اس کے ٹیسٹ کو محسوس کریں، اس کے رنگ کو نوٹس کریں، اس کی گرمی کو محسوس کریں۔ ناظرین، یہ چھوٹی چھوٹی مشقیں دماغ کو پریزنٹ مومنٹ میں واپس لاتی ہیں، اور جب آپ بار بار ایسا کرتے ہیں تو آپ کا دماغ میں جو سسٹم ہے وہ اسٹرینتھنڈ ہو جاتا ہے اور آپ کا دماغ کے اوپر تھوڑا سا کنٹرول بڑھ جاتا ہے کہ کس چیز کو فوکس کرنا ہے، کس چیز کو فوکس سے آؤٹ کرنا ہے۔ چوتھی ٹیکنیک ہے 5 4 3 2 1 گراؤنڈنگ ٹیکنیک۔ جب ذہن بہت زیادہ پریشان ہو جائے تو یہ کریں، اپنے ارد گرد دیکھیں، نوٹس کریں، غور کریں۔ 5 چیزیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں، 4 چیزیں جو آپ چھو سکتے ہیں، 3 چیزیں جو آپ سن سکتے ہیں، 2 خوشبوئیں، 1 ذائقہ۔ ابھی میں یہ پارک میں جب آ رہا تھا تو مجھے بڑی خوشبو آئی، حالانکہ میرا ناک بند ہوا ہے، نزلہ زکام ہے، لیکن پھر بھی مجھے خوشبو آئی۔ میں نے نوٹس کیا کہ یہ خوشبو کس چیز کی ہے۔ درختوں میں پھول لگے ہوئے ہیں، نیم کا درخت ہے، اس کے پھول آئے ہوئے ہیں، باہر آنے کو ہے اور ہر درخت میں کونپلیں کھلی ہوئی ہیں، ان کی ایک خوشبو ہے۔
नाज़रीन, ये मश्क दिमाग को फौरी तौर पर एंग्जाइटी मोड से बाहर ले आती है। इसको अपनी जिंदगी की रूटीन में ले आए, इसको आदत बना लें। पार्ट 5, ख्यालात से लड़ना नहीं, इनको देखना सीखें। सिर्फ अपने ख्याल को नोटिस करना है, देखना है, इससे लड़ाई नहीं करनी। लड़ाई करेंगे तो ये बहुत आपको जलील करने वाला। एक और अहम असूल जहन में रखें कि ख्यालात कभी भी दुश्मन नहीं होते। ये बिल्कुल है ऐसे जैसे एक तेज रफ्तार ट्रेन आ रही है और आप एक बारीक से कपड़े को लेकर उस ट्रेन को रोकने की कोशिश कर रहे हैं। ख्यालात से लड़ना बिल्कुल ऐसे ही है, इसलिए ख्यालात से लड़ना नहीं है। इसे कहते हैं थॉट रीबाउंड इफेक्ट, यानी जिस चीज को आप ज्यादा दबाते हैं वो उभर के उतना आती है। आप जरा सोचें, वो जो मोहम्मद बूटा आपके जहन से निकल नहीं पा रहा, आपका लवर अब्दुल मजीद साहब, कोई भी नाम हो सकता है, बुशरा हो सकती है, वो परवीन हो सकती है, नसरीन हो सकती है, जिसको आप कितने दिनों से बुलाना चाह रहे हैं लेकिन बुला नहीं पा रहे। असल वजह क्या है? क्योंकि आप उसे बुलाना चाह रहे हैं। जितना आप उस ख्याल को दबाएंगे, उस ख्याल को जुटलाएंगे, उस ख्याल को स्टॉप करने की कोशिश करेंगे, वो उतना उभर के आएगा। यानी जिस चीज को आप दबाएंगे वो उससे ज्यादा ताकत से उभरेगी। इसलिए सिर्फ यही बेहतर है कि आप सिर्फ ख्यालात का मुशाहदा करें। लेकिन अगर आपका जहन बहुत ज्यादा सोचता है तो याद रखें, आप अकेले नहीं हैं। इंसानी दिमाग की फितरत ही ऐसी है। लेकिन अच्छी खबर यह है कि आप अपने ख्यालात को तरतीब दे सकते हैं कि किस ख्याल को मैंने कितनी इंपॉर्टेंस देनी है। ये अगर आप सीख लेंगे तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। और ये सीखने के लिए आपको क्या करना है? ख्यालात को आने देना है। बस उन ख्यालात को लेकर बॉडी में इफेक्ट पैदा नहीं करने, रिएक्शंस पैदा नहीं करने। सिर्फ ख्याल ही तो है, जितना मर्जी खतरनाक ख्याल आ जाए, सिर्फ ख्याल ही तो है। ख्याल की क्या हैसियत, कौन सा वो हकीकत है? इसके लिए आपको तरबियत करनी है, अपने दिमाग को छोटी छोटी इन टेक्निक्स में से गुजारना है। जब आप रोजाना की बेस में ऐसा करेंगे तो आपका दिमाग बदलना शुरू हो जाएगा, वो सीख लेगा। फिर वो वक्त भी आता है कि वो दिन जो दिमाग को बहुत परेशानी रखते थे, अब वो दिन भी आते हैं कि वही दिमाग जो कभी आपको परेशान रखता था वो आपके लिए बहुत मददगार साबित होना शुरू हो जाता है। अगर आप चाहते हैं वाकई कि आपका जहन आपको कंट्रोल ना करे बल्कि आप अपने जहन को कंट्रोल करें, तो ये मशकें रोजाना करें। अगर ये वीडियो आपको वाकईतन कुछ फायदा दे रही है, कोई वैल्यू ऐड कर रही है, तो इसको शेयर भी कर दें और लाइक भी कर दें, क्योंकि शायद किसी और का जहन भी इस वक्त सुकून ढूंढ रहा हो। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।